हमारा नारा होता है, गौस का दामन नहीं छोड़ेंगे, ख्वाजा का दामन नहीं छोड़ेंगे, और जुमा के दिन हाफे पैंट पहन के नहाएंगे। गजब मामला, अजीब मामला। जुमा के दिन रोड पर चापाकल पर एक जंगिया पहन के नहा रहा है, जल्दी जल्दी जुमा पढ़ने जा रहा है। बेटी मौजूद है, जंगिया पहन के नहा रहा है। बीवी मौजूद है, जंगिया पहन के नहा रहा है। माँ मौजूद है, जंगिया पहन के नहा रहा है। ये हाफ पैंट पहन के नहा रहा है, और उसके बाद देखिए नारा, गौस का दामन नहीं छोड़ेंगे। अरे जंघीवा छोड़ी पहने रहे, जिसको छोड़ना उसको छोड़ पे नहीं करना। गजब बात है। करते हैं ना, कुल्ली नहीं करते हैं तो करे ऐसी करते हैं। नाक में पानी नहीं चढ़ाते हैं, चढ़ाते हैं ना 4-5 लोटा। अरे ये नाक है कि टंकी? करे 4-5 लोटा, बोला हाँ। नाक में पानी चढ़ाते हैं। भाई ने उनसे कहा वजू में 4 फर्ज है, रब फरमाता ये चारों काम कर लो, तुम नमाज पढ़ लो, लेकिन कुर्बान जाओ आलिम गैब मेरे मुस्तफा पर, जो मेरे नबी गैब था है। पैगंबर ने फरमा दिया, नबी जानते थे कि एक जमाना आएगा, चाहे 2020 हो, चाहे 2019 हो, चाहे 2021 हो, नबी जानते थे एक वक्त आएगा जिसमें दुनिया कहेगी हथेली को धो। मेरे नबी ने कहा है, तो कुरान में हुक्म है चेहरा धो, लेकिन मेरे उम्मतियों जब तुम फजर का वजू करो तो दोनों हाथ को गट्टों तक 3 मरतबा पहले धो लेना। जोहर का वजू करने के लिए जाओ तो वजू करने से पहले, वजू के दौरान, उससे पहले तुम दोनों हाथ कहनियों गट्टों तक धो लेना। असर का वजू हो तो गट्टों तक 3 मरतबा हाथ धो लेना। मगरिब और ईशा का वजू हो 3-3 मरतबा गट्टों तक हाथ धो लेना। अगर हम हाथ 5 वक्त की नमाज में 3-3 मरतबा हर वक्त की नमाज में हथेली को धोते हैं तो 15 मरतबा होता है। अगर आज के साइस्ता हथेली धोने कहते हैं तो कौन सा कमाल है? अरे 1400 साल तो पहले मेरे पैगंबर ने तो फरमा दिया। मैंने कहा अच्छा ये बताइए, ये बीमारी मुंह में घुसती? बोला हाँ। हमारे नाक में भी? बोला हाँ। बोला तो इसको लगाने से, बोला असर नहीं करेगी, बीमारी अंदर नहीं जाएगी। हम बोले कब तक? बोला हर वक्त। बोला कब तक लगाए रखेगा? बोला हर वक्त लगाए रखेंगे। हम बोले तुम खाना वाना खाएगा मर जाएगा रे? खाएगा क्यों नहीं? उस वक्त खोलेगा? बोला हाँ खोलना पड़ेगा। हम बोले तो कौन बीमारी है रे जो खाने के वक्त में तुमको छुट्टी दे देती है कि अभी हम नहीं घुसेंगे, अभी हम नहीं अटैक करेंगे, तुम अभी खाओ, कोई बीमारी? बोला हाँ, अगर उस वक्त वो बीमारी अंदर चली जाए तो ये हलक में पहुंच जाती है। बोले फिर? बोला 3-4 दिन यहाँ घूमती है। बोले अरे बाप रे, ये कलकत्ता का सिटी है का रे कि बम्बई की मार्केट है, 3-4 दिन वहाँ वो घूमती है। बोला फिर? बोला अगर इसके दरमियान में इलाज ना कराया जाए तो वो बीमारी गोदाम में चली जाएगी, और 14 से 28 दिन में गोदाम में जाने के बाद में वो आदमी का काम तमाम हो जाएगा, कोई इलाज नहीं है। बोला अच्छा ये बताइए, ये बीमारी कान में घुसती है कि नहीं? बोला ऐसा क्यों बोल रहे? बोला इसमें भी सुराख है इसलिए पूछ रहे हैं, कान में घुस सकती है कि नहीं? बोला नहीं। हम बोला अब हमको समझ में आ गया कि ये बीमारी दरवाजे से जाती है, खिड़की से जाती है। बेटा भेड़ी लीटर को देखबे नहीं करती है। अजीब बीमारी है। ये कौन बीमारी है रे जो इधर से नहीं घुस रही, इधर से जा रही? हाँ बोला हाँ इधर से जाती। मैंने कहा मेरे नबी जानते थे, इसलिए मेरे आका ने फरमा दिया है कि बीमारी मुंह में घुस सकती है, इसलिए नबी ने फरमाया कि वजू से पहले तुम कुल्ली भी कर लो। और अगर हलक का मामला आता है तो मेरे नबी ने फरमाया अगर रोजेदार नहीं है तो गरगरा करो, गरगरा। आज जब गरगरा करोगे तो ठेठ में बोलते नहीं ये खरबरा के सब बीमारी बाहर, सारी बीमारी बाहर हो जाएगी। याद रखिए अब इतनी नहीं, और नाक में पानी चढ़ाओ तो हो सकता है कि इसमें बालूल है। मेरे नबी जानते थे कहीं बीमारी छुप जाएगी, तो आका ने फरमाया इस बीमारी की कितनी औकात है, नबी ने फरमा दिया इसको ले लो।
देखते हैं कितना पहलवान है। वैसे भी गांव में कहते हैं कि तुम कौन खेत का मूली है रे, ये अंगुली से तुमको लीट देंगे। तो देखते हैं हाँ, कहानी अंगुली से तुमको लीट देंगे। बताइए कितना पावर है इसमें। मेरे नबी ने फरमाया इसे नाक में डालो और नाक में अंगुली कर दो। आज अंगुली करने से बड़का बड़का ये माम भाग जा रहा है। बड़े बड़े इमाम को भगा दे रहे हैं। इतनी अंगुलियां की जा रही है कि इसकी किरात अच्छी नहीं है, तो इसका तलफ़ुज़ ठीक नहीं रे। अरे 14 साल से कौन तलफ़ुज़ लेके आया था रे, अरे 15वां साल में तलफ़ुज़े खत्म हो गया। कौन तलफ़ुज़ है? ऐसे ऐसे लोग हैं, आज भी हमारे अंदर सुधार पैदा नहीं हुआ। अब आखिरी बात सुनो, बातें तो बहुत थी, मैं कह रहा हूँ। मैंने उनसे कहा नबी जानते थे कि ये बीमारी कान में नहीं घुसती है, इसलिए आका ने ये नहीं फरमाया कि वजू में कान के अंदर भी धो। नबी जानते थे, इसलिए कान के अंदर धोने का हुक्म नहीं दिया, नाक को धोने का हुक्म दिया, मुंह के अंदर धोने का हुक्म दिया। गोया मेरे पैगंबर ऐसे ऐसे इल्मे गैबे मुस्तफा, आलिमे गैबे मुस्तफा, मेरे आका की शान को देखो कि 1400 साल पहले ये पैगाम दे दिया है। ए मेरे उम्मतियों, ए मेरे गुलामों, अगर तुझे बलाओं से बचना है, अगर तुझे परेशानी से बचना है, अगर तुझे मुसीबतों से आजादी हासिल करना है, तो तुम मेरी सुन्नत पर अमल कर लो। कल जिस तरीके से सुन्नत मुस्तफा पर चलने वाले मुसलमान कल कामयाब थे, आज हम भी सुन्नत मुस्तफा पर चलेंगे तो आज भी कामयाब रहेंगे, सुबह क़यामत तक कामयाब। इसलिए इसलिए मेरे मुसलमानों, आज कम बलाएं नहीं है, आज बहुत बड़े बड़े में। देखिए एक बात ही है ना, पहली मर्तबा एक आदमी गया किसी के घर में, तो देखा स्टील के हथौड़ी, तो सोचा कि यह हथौड़िए ले जाएंगे साला स्टील के, और उसको पता नहीं था इसके घर में चांदियों हथौड़ी है। इसी को लेके भागा, काल इसके चक्कर में पड़े। इससे बड़े बड़े लोग बैठे हुए हैं, इससे बुजुर्ग लोग बैठे हुए। अल्हम्दुलिल्लाह देखिए आंगन में उसी चीज को रखा जाता, उसी चीज को रखी जाती आंगन में। कौन सी चीज? जैसे सबल, लोहा, मोड़ी, ये सब चीज आंगन में फेंक दीजिए। और सोना चांदी कहाँ रखते हैं? अरे बोलिए ना भाई। हाँ, एकदम तिजोरी में, वो भी गठरी मोटरी बांध के ताला लगा के घुसेर के रखते हैं। तो अभी तो सिर्फ ये आंगन वाला या तिजोरिया वाला सब उधरिए। इसलिए उन बुजुर्गों को आप हजरात को समाअत फरमानी है। अब 2 मिनट और बर्दाश्त किए, सुनने के लिए तैयार हैं? जिगर रखते हैं, सुन्नी मुसलमान हैं, तो आओ पैगाम की बात कर दे। एक पैगाम आप तक पहुंचाता हो। सैयदना अबू बकर सिद्दीक का नाम आपने सुना है? अरे सुना है। खलीफे अव्वल हजरत सैयदना सिद्दीक अकबर जब तख्ते खिलाफत पर बैठे, बस जल्दी जल्दी क्योंकि वक्त बहुत कम है, हजरत सिद्दीक अकबर तख्ते खिलाफत पर बैठे हैं, एक रजिस्टर निकालते हैं चमड़े की और उसको देख रहे हैं। इतने में हजरत सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु तशरीफ ले आते हैं। और जब तशरीफ ले आए तो हजरत उमर और अबू बकर में काफी दोस्ती थी, लेकिन वो आने के बाद ऐसा नहीं किया। कैसा? जैसे हम और आप करते हैं कि दोस्त हैं, पढ़े लिखे हैं तो क्या दोस्त तो हैं हम लोग पुराने, आकर के क्या मेरे दोस्त। लेकिन देखो अबू हजरत उमर क्या कहते हैं? अस्सलामु अलैका या अमीरुल मोमिनीन। बोलो सुभान अल्लाह। कहते हैं अमीरुल मोमिनीन, कल तक तो हमारे दोस्त थे, हमारे साथ में खेलते रहते थे, लेकिन आज तो बादशाह बने, अमीरुल मोमिनीन है। कहते हैं अस्सलामु अलैका या अमीरुल मोमिनीन, ये अमीरुल मोमिनीन आपके ऊपर सलामती हो। हजरत अबू बकर सिद्दीक अमीरुल मोमिनीन ने सलाम का जवाब दिया। हजरत उमर पूछ बैठे कि ये क्या है? बोला ये रजिस्टर है, इसे देख रहा हूँ कि अपने इधर इलाके में कितने बेवा औरतें हैं, वो बेवा औरतों की लिस्ट है,
اس کا نام کے ساتھ اس کا پتہ ہے, پوسٹ آفس تھانہ ضلع سب لکھا ہوا ہے, اس کا پورے جو ہے اس کا پورا پتہ لکھا ہوا ہے. اور ساتھ ہی ساتھ بغل میں ایک کولم بنا ہوا ہے, اس کولم میں لکھا ہوا ہے کہ اس بیوہ کی کفالت کس کے ذمہ ہے, یعنی اس کے دیکھ بھال کھانا پینا کی ذمہ داری کون لیا ہے, یہی رجسٹر ہے. حضرت عمر لے لیتے ہیں رجسٹر کو, دیکھنے لگے, دیکھا کہ اس میں سے ایک عورت بیوہ عورت ہے, اس کا پورا پتہ نام سب کچھ لکھا ہوا ہے, لیکن جو کولم کفالت کی کولم ہے وہ کولم میں وہ جگہ خالی ہے. حضرت عمر سوچنے لگے کہ آخر کار اس کولم میں تو کسی کا نام نہیں ہے, اگر میں کہہ دوں امیر المومنین میرا نام لکھ دیجئے, میں اس کی خدمت کروں, تو ہو سکتا ہے کہ یقیناً یہ دکھاوا کا ہو جائے, اور یاد رکھو مسلمانوں, ہمارا نعرہ ہوتا ہے غوث کا دامن نہیں چھوڑیں گے, خواجہ کا دامن نہیں چھوڑیں گے, عمر کا دامن نہیں چھوڑیں گے, ابوبکر کا دامن نہیں چھوڑیں گے. اور ہم لوگوں کا سارا کام دکھاوے کے لیے ہوتا ہے. ارے ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے؟ بولیے. آج مجمع میں دکھاوے کے لیے ہم خوب نعرہ لگتے ہیں, کب جب انگلی کرتے ہیں تب کہتے ہیں بولو سبحان اللہ, سبحان اللہ اتنا جوڑ. ارے کہاں سے بول رہا ہے رے؟ یہاں سے بولنے سے کوئی لابھ نہیں, بولنا ہے تو یہاں سے بولو. جس نے دل سے سبحان اللہ کہہ دیا ہے, قسم خدا کی وہ زمین کے اوپر جب ہے تب بھی کامیاب ہے, زیر زمین بھی ہو جائے پھر بھی وہ کامیاب ہے. حضرت عمر سوچنے لگے اس کے اظہار نہ کروں, چل کر کے دیکھوں کہ بیوہ عورت کے پاس پہنچ کر کے اس کی خدمت کی ذمہ داری میں لے لوں گا. حضرت عمر فاروق پہنچتے ہیں اور پتے پر پہنچ کے اس کے گھر کے دروازے تک پہنچ کے دروازے کو کھٹکھٹاتے. اندر سے آواز آئی, کون؟ جواب ملا کہ میں عمر ہوں. دروازہ کھول دیا, پردے میں ایک عورت ہے جس کی عمر 80 سال. حضرت عمر سے وہ عورت پوچھ بیٹھتی ہے, بتاؤ عمر ادھر کیسے آنا ہوا؟ جواب دیتے ہیں, آپ کی خدمت کے لیے, میں نے سنا آپ کی کفالت کے لیے کوئی نہیں ہے, مجھے خدمت کے لیے رکھ لو. میں عمر ہوں, آپ کی خدمت کرنا چاہتا ہوں, آپ کا کپڑا میں دھوؤں گا, آپ کے لیے کھانا میں پکاؤں گا, آپ کے سارے اخراجات کا انتظام میں کروں گا, آپ کی جوتیاں سیدھی میں کروں گا, آپ کے گھر میں جھاڑو میں لگاؤں گا. وہ عورت جواب دیتی ہے پردے میں رہ کر کے, عمر جگہ خالی نہیں ہے, جگہ خالی نہیں ہے. بولا تیری خدمت کون کر رہا ہے؟ بولا یہ پتہ نہیں, لیکن بہت دنوں سے کئی سالوں سے ایک شخص ہے جو آتا ہے, سارا کام جھاڑو پوچھا برتن ارتن صاف کر کے اور وہ چلا جاتا ہے. آج تک میں پردے سے باہر نہیں نکلی ہوں, اس لیے میں خود بھی نہیں جانتی کہ وہ کون ہے, لیکن آنے والا آتا ہے. حضرت عمر سوچنے لگے کہ وہ آنے والا کون ہے, کون ایسا شخص ہے جو آتا روزانہ ہے, چلو اسے دیکھو. اس سے پہلے آج پھر میں آؤں گا. آج رات میں چلے ہیں, ایک دم بالکل اس وقت پہنچے ہیں. کس وقت؟ تہجد کے وقت پہنچے ہیں. اور جب وہاں پہنچے تو کیا دیکھتے ہیں کہ وہاں دروازہ کھٹکھٹایا گیا. اندر سے آواز آئی, کون؟ جواب ملا میں عمر ہوں. وہ کہتی ہے کہ میں نے منع کیا تھا, تم مت آنا, کیوں آئے ہو؟ جواب دیا کہ میں خدمت کرنا چاہتا ہوں, آپ کے گھر میں جھاڑو پوچھا کرنا چاہتا ہوں. عورت جواب دیتی ہے اس کی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ ابھی کچھ دیر پہلے وہ کام کر کے چلا گیا ہے. اب عمر سوچنے لگے, اچھا تو آج شروع رات میں آ جاتے ہیں. کتنی ضد کر رہے ہیں کہ ہم خدمت کریں, اور ہم لوگوں کا عالم کیا ہے, کوئی غریب آ جائے, کوئی غریب خود خدمت کرنے ہم کیا جائیں گے, اگر ہمارے پاس کوئی غریب آ جائے تو کتنی مدد کرتے ہیں وہ تو ہمارا اور آپ کا دل ہی جانتا ہے کیسے ہم لوگ ہیں. اب دیکھو مسلمانوں, سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آج عشاء کی نماز پڑھے اور فوراً چل دیے. اور جب وہاں پہنچے ہیں تو دیکھتے کیا ہے, یہ نہیں سوچتے کہ دروازہ کھٹکھٹاؤں گا, دیکھوں گا کہ رات کے کتنے وقت میں وہ آنے والا آتا ہے. دیکھ دروازے کے کچھ دور ہٹ کے ایک پیڑ ہے, اس درخت کے کنارے پر چھپ جاتے ہیں, پیڑ کے تنے کے بغل میں چھپ جاتے ہیں. انتظار کرنے لگے, آدھی رات میں آنے والا آ رہا ہے, چپ چاپ آ رہا ہے, پاؤں میں جوتی چپل بھی نہیں ہے, آہستہ قدم اٹھاتے ہوئے بالکل چادر اوڑھے ہوئے چپ چاپ آیا, دروازے کو کھٹکھٹایا, دروازہ کھول دیا گیا, وہ اندر چلے گئے. کچھ دیر کے بعد پھر وہ باہر نکلتے ہیں, اور جب باہر نکلتے عمر سوچنے لگے جب وہ باہر نکلیں گے اس سے پوچھ بیٹھوں گا کون ہو اور تم کون ہو, اتنی خدمت کر رہے ہو, آخر میں دیکھنا چاہتا ہوں وہ کون ایسا شخص ہے. عمر سوچ رہے تھے, اتنے میں باہر نکلے, اور جب باہر وہ نکلے تو حضرت عمر آگے بڑھ گئے.
گئے اور جب پوچھ بیٹھتے ہیں تو کون ہے جو روزانہ آتا ہے, میں آج پیچھا کرتے تجھے دیکھ لیا, تو اپنا نام بتا. اور خدا کی قسم جب اس نے اپنے چہرے سے چادر مبارک کو ہٹایا ہے تو کوئی اور نہیں تھا. عمر کہہ بیٹھتے ہیں امیر المومنین ابو بکر آپ یہاں کیسے آ گئے؟ ابو بکر فرماتے ہیں اے عمر تو یہاں کیسے آ گیا ہے؟ عمر کہنے لگے میں سوچ رہا تھا کہ اس بیوہ کی خدمت کر کے میں سبقت لے جاؤں. ابو بکر کہتے ہیں کہ میں اس کولم میں اپنا نام اس لیے نہیں لکھا تھا کہ ابو بکر جو بھی کام کرے گا دکھانے کا کام نہیں کرے گا, اگر کرے گا تو خدا کی رضا کے لیے کام کرے گا. یاد رکھو وہی عمر نے پوچھا تھا ابو بکر آپ کے پاؤں میں کھڑاؤ کیوں نہیں ہے, وہ لکڑی کے چپل کھڑاؤ کیوں نہیں ہے جس سے چلنے سے کھٹ کھٹ کی آواز آتی ہے؟ تو ابو بکر کی آواز, ابو بکر کے جواب کو سنیں گے. سیدنا ابو بکر فرماتے ہیں عمر یہ پورا علاقہ یہودیوں کا ہے, پورا علاقہ یہودیوں کا ہے اور یہودیوں سے ڈر رہا ہوں, ایسی بات نہیں. میں اس لیے کھڑا پہن کے نہیں آتا ہوں کہ رات میں آؤں گا کھٹا کھٹا کی آواز ہوگی اور کسی یہودی کی نیند میں خلل نہ ہو جائے, نیند خراب نہ ہو جائے. ابو بکر کو یہودی کا خیال تھا اور ہم لوگ کو تو اپن بھائی کا بھی خیال نہیں ہے. بولیے ہے کوئی خیال؟ ہم نماز پڑھنے گئے, مسجد سے نکلے تو امام کی چگلی, پھلنا کی غیبت, پھلنا کی غیبت, غیبت پر غیبت, چگلی پر چگلی, اور ہمارا نعرہ ہوتا ہے غوث کا دامن نہیں چھوڑیں گے, خواجہ کا دامن نہیں چھوڑیں گے, اور جمعہ کے دن ہافے پینٹ پہن کے نہائیں گے. گجب معاملہ, عجیب معاملہ. جمعہ کے دن روڈ پر چاپاکل پر ایک جنگیا پہن کے نہا رہا ہے, جلدی جلدی جمعہ پڑھنے جا رہا ہے, بیٹی موجود ہے جنگیا پہن کے نہا رہا ہے, بیوی موجود ہے جنگیا پہن کے نہا رہا ہے, ماں موجود ہے جنگیا پہن کے نہا رہا ہے, یہ ہاف پینٹ پہن کے نہا رہا ہے, اور اس کے بعد دیکھیے نعرہ غوث کا دامن نہیں چھوڑیں گے. ارے جنگیوا چھوڑی پہنے رہے, جس کو چھوڑنا اس کو چھوڑ پہ نہیں کرنا. گجب بات ہے. اے مسلمانوں اپنے آپ کو سدھارو, اپنے آپ کو یقیناً اسلامی سانچے میں ڈھالنے کی کوشش کرو. اللہ تبارک تعالی ہم مسلمانوں کو راہ راست صراط مستقیم پہ چلنے کی توفیق و رفیق عطا فرمائے. مولا اس چیز سے حقیر سے اگر بولنے چلنے میں کوئی خطائیں ہوئی سرزد آمدن ہو یا ساون, مولا اسے تو معاف عطا فرما. استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.